बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं यकूब बलोच, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल यकूब खान टेक्निकल सोलर सिस्टम। तो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे INVT ट्यूब वेल। INVT की गर्मियों वाली कौन सी ऐसी सेटिंग होती है जिससे पानी ज़्यादा किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, तमाम तर आपके सामने सेटिंग इसकी रखेंगे, गर्मियों वाली और पानी तेज़ करने वाली। आज वीडियो का टॉपिक यही है कि गर्मियों में पानी कम क्यों हो जाता है, इसकी वजह क्या है। आज आपको इसी वीडियो में इसकी वजह बताएंगे कि गर्मियों में अक्सर पानी क्यों कम हो जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से यही गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन हर वक्त बआसानी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, पहली वजह तो ये है कि गर्मियों में पानी इसलिए कम हो जाता है कि गर्मियों में सोलर के वोल्ट कम आते हैं। तो कम वोल्ट की वजह से हमारे ट्यूबवेल का पानी कम हो जाता है। तो सर्दियों में सोलर के वोल्ट ज़्यादा होते हैं, उसकी वजह से पानी हमारा सही होता है। जब गर्मियाँ आती हैं तो सेटिंग में इशू आता है, ज़्यादातर पानी कम हो जाता है। तो पहली वजह यही थी कि सोलर के वोल्ट कम हो जाते हैं। तो वो सेटिंग भी मैं आपको बताऊंगा, वोल्ट ज़्यादा करने वाली और सोलर का करंट ज़्यादा करने वाली। तो फ्रेंड्स, आपने पहले क्या करना है, इसे रीसेट करना है। आपने इसकी न्यू सेटिंग करनी है क्योंकि अभी गर्मियाँ आ चुकी हैं तो इसकी सेटिंग अभी गर्मियों वाली होगी। तो मेरे भैया, आपने क्या करना है, पहले रीसेट करना है। इसे रीसेट कहाँ से होगा, इस आपने प्रोग्राम प्रेस करना है। आपने P0 ग्रुप में जाना है, इन एरो की मदद से P0 ग्रुप में। इस तरह ये आ गया P0। आपने फिर करना है दूसरी साइड पे डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो ये रीसेट होता है P017 में, P017 नंबर में जाके ये रीसेट होता है INVT इस तरह। तो ये आ गया P017। फिर आपने करना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो ये 0 है, 0 को आप जैसे इन एरो की मदद से 1 करके डेटा इंटर करेंगे तो ये रीसेट हो जाएगा। इस तरह ये 1 हो गया। अभी हमने डेटा इंटर करना है। तो ये INVT न्यू सेटिंग में आ चुका है, जिस तरह हम न्यू बाज़ार से लेते हैं। तो अभी इसकी कोई सेटिंग नहीं है। तो अभी गर्मियों वाली सेटिंग शुरू करने से पहले आपने कौन से ग्रुप की सेटिंग करनी है, पहले आपने PE ग्रुप की सेटिंग करनी है। प्रोग्राम प्रेस करना है, इन एरो की मदद से आपने PE ग्रुप सेलेक्ट करना है। इधर PE सबसे अहम ग्रुप है PE, पहले नंबर पे आपने PE ग्रुप की सेटिंग करनी है। इस तरह PE आएगा, आपने फिर डेटा इंटर का बटन प्रेस करना है। तो फिर आपके सामने PE*00 आएगा। तो आपने दूसरी बार भी डेटा इंटर करना है इस तरह। तो PE जैसे ही आपके सामने है, आपने 2 बार डेटा इंटर का बटन प्रेस करना है। तो इस तरह आपके सामने फेस आएगा, 5 0 आएंगे। तो आपने इधर शिफ्ट की मदद से आपने पासवर्ड सेलेक्ट करना है। तो तमाम पाकिस्तान में जो भी INVT है या इन्वेटर हैं, उनका पासवर्ड 40721 तमाम इन्वेटरों पर काम करता है। तो आपने इन एरो की मदद से इधर पासवर्ड लगाना है 40721। फिर आपने करना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो ये हो गया PE पैरामीटर ओपन। तो आपने चले जाना है PE04 नंबर में इस तरह। फिर आपने करना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो इधर आपने 380 सेलेक्ट करना है क्योंकि ये INVT की सेटिंग होती है, ये 380 पे ऑन होता है। तो आपने 380 करनी है, फिर कर देना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो दूसरे नंबर पे आपने सेटिंग करनी है PE07 नंबर की, इधर भी आपने करना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो ये सेटिंग आपने 80 या 90 पे रखनी है इस तरह। ये होती है वोल्ट सेटिंग। अगर सोलर के 800 वोल्ट आएंगे तो ये मैंने 900 पे रख दी, इस पे ओवर वोल्ट का फॉल्ट नहीं आएगा। फिर आपने करना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो तीसरे नंबर पे आपने सेटिंग करनी है PE010 नंबर में, इसमें आपने करना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो ये है सोलर के वोल्ट वाली सेटिंग। जो हमारे गर्मियों में सोलर के वोल्ट कम हो जाते हैं तो वो इस सेटिंग से ज़्यादा किए जा सकते हैं। जब ये सेटिंग से आप वोल्ट ज़्यादा करेंगे तो इंशाल्लाह आपके ट्यूबवेल का पानी ज़्यादा ज़रूर होगा। तो शिफ्ट से आपने, ये ओरिजिनल 100 पे होते हैं, आपने इसे ऊपर करने हैं। अगर आपके 100 है तो आपने 120-30 इस तरह करने हैं। अगर 120-30 है तो आप इसे ऊपर भी रख सकते हैं। ये 100 से लेकर 200 तक होती है। ये सिर्फ सोलर का करंट ज़्यादा करने वाली सेटिंग है। फिर आपने करना है डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो इस तरह आपके सामने आएगा PE11। फिर आपने करना है डेटा इंटर। तो ये सेटिंग आपने 80 पे रखनी है, ये आपकी 100 पे होगी, आपने इसे 80 पे रखना है। फिर कर देना डेटा इंटर का बटन प्रेस। तो अभी भी हमारी सेटिंग कंप्लीट नहीं हुई। दूसरे नंबर पे हम सेटिंग करेंगे PB ग्रुप की।
آپ نے پروگرام پریس کرنا ہے، ان ایرو کی مدد سے آپ نے پی بی سلیکٹ کرنا ہے، یہ پی بی ہے، یہ پی سی ہے، اس طرح آپ نے پی بی گروپ سلیکٹ کرنا ہے، الٹے 6 کی شکل میں ہوگا بی۔ پھر آپ نے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس کرنا ہے، ادھر آپ کے سامنے آئے گا پی بی اشارہ 00، تو آپ نے کرنی ہے پی بی 04 کی سیٹنگ پہلے نمبر پہ۔ پھر آپ نے کرنا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو یہ سیٹنگ اگر آپ کے پاس سولر پینل ہو کم تو آپ نے اسے تقریباً 70 پہ رکھنا ہے۔ یہ ہوتی ہے پانی زیادہ کرنے والی سیٹنگ، یہ ہوتی ہے کرنٹ کو کنٹرول کرنے والی سیٹنگ۔ اگر آپ اسے اوپر رکھیں گے تو آپ کے سولر کا کرنٹ پیچھے رک جائے گا، آگے موٹر کی طرف کم جائے گا۔ اگر آپ نیچے کریں گے تو اس سے آپ کے سولر کا کرنٹ مکمل موٹر کی طرف جائے گا۔ تو آپ نے اسے 70 پہ کرنی ہے گرمیوں کے موسم میں۔ پھر کرنا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو پی بی 05 میں آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، ادھر آپ نے 50 کرنا ہے، 5000۔ جب تک ادھر 5000 نہیں کریں گے آپ کی موٹر نہیں چلے گی آگے۔ پھر آپ نے کرنا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو پی بی 06 میں آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، ادھر 1 ہے، 1 کو آپ نے 0 کرنا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہوگی کہ اگر آپ کے سولر پینل زیادہ ہوں گے، سولر کے وولٹ زیادہ آئیں گے تو یہ ایک بٹن پہ بند نہیں ہوگی۔ جب آپ اس 1 کو 0 کریں گے تو پھر ایک بٹن سے بند بھی ہوگی، چلے گی بھی صحیح۔ پھر آپ نے کر دینا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو ابھی آپ کے سامنے آئے گا پی بی 07، اس میں آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، یہ سیٹنگ آپ نے 150 پہ رکھنی ہے۔ پھر کر دینا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ ابھی بھی ہماری سیٹنگ مکمل نہیں ہوئی۔ پھر آپ نے بیک آنا ہے، تیسرے نمبر پہ آپ نے سیٹنگ کرنی ہے P2 گروپ کی۔ تو ان ایرو کی مدد سے آپ نے ادھر P2 سلیکٹ کرنا ہے اس طرح۔ پھر آپ نے کرنا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو P200 آئے گا، آپ نے P201 میں جانا ہے ان ایرو کی مدد سے۔ پھر آپ نے کرنا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو یہ سیٹنگ آپ نے موٹر کے حساب سے رکھنی ہے۔ اگر آپ کے پاس 15 کلو واٹ کی موٹر ہے تو آپ نے 15 کلو واٹ سلیکٹ کرنے ہے، اگر 10 کلو واٹ کی موٹر ہے تو آپ نے اس طرح 10 سلیکٹ کرنے ہے۔ پھر آپ نے کر دینا ہے ڈیٹا انٹر۔ P202 آئے گا، اس میں آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، یہ سیٹنگ آپ نے 50 پہ رکھنی ہے موٹر 3 فیز چلانے کے لیے۔ پھر کرنا ہے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو یہ P203 آئے گا، اس میں ہوتی ہے موٹر کے RPM چکر کی سیٹنگ۔ تو یہ 1460 چکر میرے پاس موٹر ہے تو میں نے ادھر 1460 کیے ہوئے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 2800 چکر موٹر ہو، RPM 2800 ہو تو آپ نے ادھر شفٹ کی مدد سے 2800 سلیکٹ کرنے ہے اس طرح۔ پھر کر دینا آپ نے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو P204 میں آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، یہ ہوتی ہے 3 فیز موٹر کے لیے۔ اگر سنگل فیس موٹر ہو 220 وولٹ والی تو ادھر 220 وولٹ سلیکٹ کرنے ہیں، اگر 3 فیز موٹر ہو بڑی تو آپ نے ادھر 380 یا 420 وولٹ سیٹ کرنے ہیں۔ پھر کر دینا آپ نے ڈیٹا انٹر کا بٹن پریس۔ تو پھر آپ نے آ جانا ہے پروگرام سے باہر۔ تو ابھی ہماری یہ گرمیوں والی سیٹنگ کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اگر اس سیٹنگ کرنے سے بعد بھی آپ کا پانی کم ہو، ٹیوب ویل کا پریشر نہ ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، پروگرام پریس کرنا ہے، پھر آپ نے پی ای گروپ میں جانا ہے اس طرح۔ پی ای میں آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، پھر آپ نے پی ای میں ڈیٹا انٹر کرنا ہے، ادھر آپ نے پاسورڈ لگانا ہے 40721 40721 اس طرح پاسورڈ لگا کے آپ نے ادھر ڈیٹا انٹر کرنا ہے۔ پاسورڈ صحیح لگانا ہے، پھر ہی پی ای پیرامیٹر اوپن ہوگا۔ تو پھر آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، پی ای 010 نمبر میں آپ نے جانا ہے اگر پانی کم ہو تو۔ پھر آپ نے ڈیٹا انٹر کرنا ہے، یہ ہوتی ہے سولر کے وولٹ زیادہ کرنے والی سیٹنگ، پہلے بھی میں نے آپ کو بتائی تھی، اب بھی بتا رہا ہوں، غور سے ویڈیو مکمل دیکھ لیں۔ تو پھر آپ نے اس سیٹنگ کو زیادہ کرنا ہے، اس سے آپ کے وولٹ زیادہ آئیں گے تو انشاءاللہ پانی زیادہ نکلے گا۔ پھر آپ نے پروگرام سے بیک آ جانا۔ ابھی میں آپ کو وولٹ چیک کراتا ہوں، یہ دیکھیں آپ کے سامنے آ رہے ہیں وولٹ 738 وولٹ آ رہے ہیں، وہ اسی سیٹنگ میں نے زیادہ کی ہے، پہلے 500 وولٹ آ رہے تھے۔ تو انشاءاللہ آپ یہ سیٹنگ کر لیں، آپ کے ٹیوب ویل کا پریشر فل ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور کمنٹ میں ضرور بتانا۔ ملتے ہیں ایسی اگلی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، خدا حافظ۔